सिक्योरिटी पर इस कदर मान है, इस कदर यकीन है कि वो प्रोटोकॉल को छोड़कर, बुलेट प्रूफ गाड़ियों को छोड़कर ऑटो रिक्शा पर सफ़र करते हुए दिखाई दे रहे हैं। उन्हें पता है कि यहाँ पे कुछ नहीं होने वाला, इसलिए तो वो इतने मान के साथ, इतने सुकून के साथ, इतने मज़े के साथ ऑटो रिक्शा में सफ़र कर रहे हैं, बगैर किसी खौफ के, बगैर किसी डर के। आप मुझे बताएं, यहाँ पे कोई आए डिप्लोमेट निकले यहाँ पे इस तरह ऑटो रिक्शे में? उन्होंने कहा कि हम इंडिया के साथ दुनिया को ठीक करने के लिए पार्टनरशिप बनाना चाहते हैं। दिस इज द थिंग, इंडिया इज आवर ग्लोबल पार्टनर इन डूइंग ग्लोबल गुड। रशिया है वो भी इंडिया को अपना बनाना चाह रहा है, यूएसए जो है वो भी इंडिया को अपना बनाना चाह रहा है। तो इंडिया ने इतनी अपनी इंपोर्टेंस बना ली है कि रशिया भी कहता है कि हमारे से फाइटर जेट ले लो, यूएसए भी कहता है कि हमारे से फाइटर जेट ले लो। अगर आप इसको देखें कि नरेंद्र मोदी जो है उसका जो असर है वो काम कर रहा है। नरेंद्र मोदी की जो स्ट्रैटेजी है, स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी की, वो काम कर रही है कि यूरोप भी इसको देख रहा है। हिंदुस्तान का तो मुझे लगता है पाकिस्तान को लेके तो एब्सोल्यूट इररेलेवेंस है। वी आर नोबडीज इन फ्रंट ऑफ देम एनीमोर। कश्मीर इज़ एन एब्सोल्यूट डेड हॉर्स। यू कैन कीप क्राइंग ऑन दैट, दे आर नॉट गोइंग टू गिव इट अवे, ठीक है, इवन आफ्टर 370। तो बात ही ख़त्म हो गई ना। वो जो एलन मस्क है ट्विटर वाला, वो कह रहा है जनाब, उसने बीबीसी को इंटरव्यू देते हुए कहा, उसने कहा मैं तो इंडिया के जो लॉज हैं उनको मानूंगा, जो इंडिया के सोशल मीडिया लॉज हैं, नहीं तो मेरे जो वर्कर हैं वो उनको जो जेलों में डाल देंगे। वही बात इसराइल वाली, 4 जंगें लड़ ली, कुछ नहीं उखाड़ा, तो एक्सेप्ट कर लो फिर। तो आप जितना भी, मैं ये नहीं कह रहा कि इनसेंसिटिव हो जाओ जो वहाँ हो रहा है उसको लेके, लेकिन बात यही है कि आपका मातम कुछ नहीं कर सकता। नमस्कार दोस्तों आप जो ये वीडियो में देख रहे हैं, गुलाबी रिक्शे से उतरते हुए, सबसे गले मिलते हुए, ये है अमेरिका से आए एलिगा सिटी। ये है अमेरिका के राजदूत भारत में। दोस्तों इन्हें बाइडेन द्वारा नियुक्त किया गया है भारत में। दोस्तों ये वीडियो पूरी इंटरनेट में काफी ज्यादा वायरल हो रही है क्योंकि इनका एंट्री का अंदाज काफी अनोखा है और अतरंगी है। दोस्तों इनका भारत आना इसलिए भी स्पेशल है क्योंकि जब से जो बाइडेन अमेरिका के प्रेसिडेंट बने हैं तब से भारत में कोई भी अमेरिकी राजदूत काम नहीं कर रहा था। आज पूरे 2 साल बाद एलिगा सिटी अमेरिका के राजदूत बनकर भारत आए हैं। दोस्तों इस वीडियो में जिस तरह से एलिगा सिटी ने एंट्री की है, इससे समझ में आता है कि अमेरिका भारत का दिल जीतना चाहता है, इसलिए अब वे भारत के अंदाज में अपने आप को ढालने की कोशिश कर रहे हैं। तो चलिए दोस्तों इसी पर आगे पाकिस्तानी मीडिया का रिएक्शन देखते हैं। सो व्हाट डिड इंडिया डू सो डिफरेंट? शुरू में ही कि उनकी सिमत अलग निकल गई और हमारी तो आपने जैसे बताई। What did they do so different? अब ये क्वेश्चन जो है ना, बड़ा ये सिंपल साउंड करता है बट इट्स वेरी वेरी टेक्निकल। उसकी वजह ये है कि जितने भी एकेडमिक्स हैं वो अभी तक इस पर डिफरेंट व्यू पॉइंट्स रखते हैं। इश्तियाक अहमद साहब कुछ और कहते होंगे, आयशा जलाल कुछ और कहती है, तो डॉक्टर मुबारक अली कुछ और कहते होंगे। तो ये मुझे ये लगता है कि एक तो हिस्टोरिकल क्लैरिटी सबसे बड़ी फोर्स होती है। अगर जर्मन को पता है ना कि मैं कौन हूँ, तो उसके लिए वो बहुत है, ठीक है, एक असिमिलेशन क्रिएट करने के लिए, एक हारमनी क्रिएट करने के लिए। इसी तरह ब्रिटिश हैं, इसी तरह अमेरिकन्स हैं। तो इंडियंस को ये पता था कि ये कंटिन्यूटी है इंडस वैली सिविलाइजेशन की, जो 7000 साल पुरानी तहजीब है और हमारी ये वैल्यूज़ हैं। फिर नेहरू के आइडियाज़ भी क्लियर थे कि सेकुलर रियासत होगी। उसकी वजह यह है कि हमने कभी भी किसी को सप्रेस नहीं करना कि ये ज़ुबान बोलो और ये ना करो। तो हमारे यहाँ पर ये हुआ कि पहले ही ढाका में जाके अंग्रेज़ी में तकरीर करते हुए कहा कि उर्दू बोलनी है आइंदा से, जो कि मेरा ख्याल है ख़ुद को भी नहीं थी आती। तो खैर आगे बढ़ते हुए हिंदुस्तान में ये नहीं हुआ। तो एक तो सेकुलर प्रिंसिपल कि जो भी हिंदुस्तान का शहरी है, कतई नज़र इससे कि उसका मज़हब, उसका रंग, उसकी नस्ल क्या है, बेशक रेसिज्म वहाँ पर अभी भी है और अब भी हो रहा है सारा कुछ। अब तो खैर एक डायरेक्शन बदलने की कोशिश की जा रही है वहाँ भी। लेकिन एक तो कॉन्स्टिट्यूशन का आना, जो यहाँ पर 73 तक नहीं आ सका। उससे पहले जो आया वो तो मजाक था क्योंकि वो मार्शल लॉज के दौर में आता रहा, गैर जमाती इलेक्शन होते रहे। फातिमा जिन्ना को गद्दार करार दे दिया, जो फाउंडिंग फादर की बहन थी। तो वहाँ पर एक सेकुलर प्रिंसिपल मुझे लगता है। दूसरा सिविलियन सुप्रेमेसी इसीलिए बेहतर रही और आज तक कू नहीं हुआ क्योंकि कांग्रेस जो है वो एक बड़ी मजबूत जमात थी, बड़ी ऑर्गेनाइज थी। उसके जो लीडरान थे उनकी आवाम से कनेक्टिविटी बहुत ज़्यादा थी, लीगर्स की नहीं थी। हुसैन हक्कानी साहब तो लिखते हैं कि पार्टीशन के बाद वो सोचते रहे कि अब जाना कहाँ है, करना क्या है। बहुत से लोग ये सवाल करते थे कि अब क्या करें, ये बना लिया है अब। हाँ, इवन जिन्ना साहब का अपना घर जो मालाबार हिल्स वाला था हिंदुस्तान में, वो उन्होंने कहा कि मैं आके गर्मियों की छुट्टियाँ वहीं गुजारा करूँगा। ये बताता है कि उनका ये विज़न नहीं था कि बॉर्डर बंद हो जाएंगे। इतना तो सीरियस नहीं लिया हमने ना यार।
لیکن وہ ہوا بعد میں کچھ اور، بالکل ٹریجیکٹری مختلف ہو گئی بالکل. تو ایک تو یہ ہے کہ وہاں پر ایک سویلین ایجنسی بڑی اسٹرانگ تھی اور وہ نیچرلی ہوتی ہے. جس طرح آج آپ 3-4 پارٹیز کو کمپیئر کر لیں تو ایک پارٹی اسٹرانگ ہے، ویل کنیکٹڈ ہے، دوسری نہیں ہے. تو کانگریس اور لیگ کا جو فرق تھا وہ ہندوستان اور پاکستان کا فرق تھا، کیونکہ نہرو صاحب نے آ کے جو ریفارمز کیں، جو لینڈ ریفارم کی، سب سے بڑی بات کہ ری ڈسٹریبیوشن آف لینڈ واز ویری ویری نیسیسری. تو اسی لیے وہ شروع سے دے کٹ ٹو سائز دا ملٹری ایز ویل. اور آج بھی وہ ماروتی سوزوکی میں چیف آتا ہے ان کا، اور ڈیفنس منسٹر سے ڈرتا ہے وہاں پہ. تو کسی کی مجال نہیں ہے کہ وہ سوچ بھی سکے سویلین کے اگینسٹ کوئی بات کرنے کا وہاں پہ. تو وہ جو ڈیموکریٹک ایتھوز ہیں وہ آپ کو ابھی بھی دکھائی دیتی ہیں. اور لوگ کہتے ہیں مودی آگے سب ڈسٹرائے کر رہا ہے. پرسنالٹیز جو ہیں وہ ریاست کے انسٹیٹیوشن کو تباہ نہیں کر سکتی، کیونکہ وہ ٹرمپ آگے چلا گیا، امریکہ وہی ہے. اگر کانسٹیٹیوشن تگڑا ہے، آپ کا سول سوسائٹی تگڑی ہے، اور ایک سوشل کانٹریکٹ تگڑا ہے، تو کورٹس کام کر رہی ہیں، سب سے بڑی بات. اور وہاں نظریہ ضرورت نہیں ہوا جو یہاں پر ہو گیا جسٹس منیر صاحب کے انڈر کے گورنر جنرل بنا دیا آپ نے. مطلب جناح صاحب گورنر جنرل بنے اور نہرو صاحب وزیر اعظم بنے، تو وہ ایک ڈیموکریٹک ٹریڈیشن پہلے دن سے پریسیڈنٹ سیٹ نہیں ہوا. تو یہ وہ چیزیں ہیں جس کو ایکسیپٹ کرنا بہت تلخ ہے، لیکن لوگ کرتے ہیں. آج یو کے اندر چرچل پہ کھل کے تنقید ہوتی ہے، لوگ اس کے مجسمے توڑ دیتے ہیں جس نے دوسرے جنگ عظیم میں ہٹلر سے بچایا. ہندوستان کے اندر بھی ایک گروپ ہے جو گاندھی صاحب کے اگینسٹ گوڈسے کو سپورٹ کر رہا ہوتا ہے. تو یہ اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ آپ نے کیوں بات کر دی کسی کے اگینسٹ، یہ پوری دنیا میں ہوتا ہے. اور وہی بات کہ خوفزدہ ہوں گے تنقید سے تو نہیں چلے گا کام. تو یہ وہ ریالٹیز ہیں جو ایکسیپٹ کریں گے تو شاید ریفارم آ جائے. تو ہندوستان کا تو مجھے لگتا ہے پاکستان کو لے کے تو ایبسولوٹ ریلیونس ہے. I mean, we are nobodies in front of them anymore. Kashmir is an absolute dead horse. You can keep crying on that. They are not going to give it away. ٹھیک ہے، ایون آفٹر 370 تو بات ہی ختم ہو گئی نا. اب پریکٹیکلی ایل او سی ایگزسٹ نہیں کرتی، اٹس این انٹرنیشنل بارڈر، کیونکہ انہوں نے لیجسلیٹ کر دیا ہے اس چیز کو. تو کشمیر کو بھی آپ نے دہائیوں سے مس ہینڈل کیا ہے. آپ نے 65 وار میں خود شروع کی، بعد میں کہا ہم نے ڈیفینڈ کر لی، ہم جیت گئے. معجزہ. آپریشن جبرالٹر کی بات ہی نہیں کرتے کہ ہم نے گھسایا تھا لوگوں کو وہاں پہ، اور ہمیں بتایا رات کی تاریکی میں ہندو بندیاں آیا تھا اور ہم نے بچا لیا ملک کو جانے دے کے. تو خیر اس میں آپ نے لکھ کر دے دیا تاشقند میں کہ یہ بائیلیٹرل ایشو ہے، ہم اور آپ سالو کریں گے. آپ کہتے ہیں انٹرنیشنل کمیونٹی کیوں نہیں بولتی، یہ نہیں بتاتے کسی کو. ٹھیک ہے، اس کے بعد میں آپ نے وہی بات اسرائیل والی 4 جنگیں لڑ لیں، کچھ نہیں اکھاڑا، تو ایکسیپٹ کر لو پھر. تو آپ جتنا بھی، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ انسینسٹیو ہو جاؤ جو وہاں ہو رہا ہے اس کو لے کے، لیکن بات یہی ہے کہ آپ کا ماتم کچھ نہیں کر سکتا. 1.5 ارب کی آبادی ہے، 0.7% بجٹ دیتے ہیں UN کو، 0.7%. جاپان alone contributes 22%. Who are they going to listen to? You are absolute nobodies نا. یہ وہ چیزیں ہیں جو آپ کو تھپڑ کی طرح پڑتی ہیں اگر آپ دیکھیں، لیکن اس کو ایکسیپٹ کرنے کے لیے جگرا چاہیے. وہ نیچے کہتا ہے نا کہ the power of the mind is measured by the amount of truth you can endure. جتنا سچ برداشت کر سکتے ہو وہ تمہارے دماغ کی طاقت ہے. تو یہاں یہی ہے کہ ان کو یہ ابھی بھی اس ہینگ اوور میں ہے کہ کشمیر کا ایک بون آف کنٹینشن ہے. مزمل اسلم صاحب جنہوں نے پوٹینشلی پاکستان کی اکانومی چلانی ہے اگلے الیکشن کے بعد، کیونکہ PTI کے مین مین ہے شوکت ترین کے ساتھ، ان سے میں نے سوال کیا کہ ہندوستان سے ٹریڈ ہونی چاہیے نہیں. انہوں نے کہا پاگل ہیں آپ کیا، یہ کس قسم کی بات کر رہے ہیں، کشمیر کے مظالم کے ساتھ آپ یہ سب کریں گے، ہندوستان سے بات کریں گے، ٹریڈ کریں گے ان سے. یہ ویژن ہے، دیکھ لیں کیا فیوچر ہے. تو یہ چیز ہے کہ یہ ریڈیکلزم جو ہے یہاں پر، سو وی آر گوئنگ ٹو بی ریڈیوس ٹو نو بڈیز، اینڈ دس کانٹیننٹ از آل اباؤٹ چائنا اینڈ انڈیا، اینڈ دا فیوچر از ایسٹ بیکاز دا ویسٹ از سلائٹلی لوزنگ گراؤنڈ، اور EU کا بہت بڑا ہاتھ ہے اس میں.